औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं उर्दू एस्ट्रोलॉजी और मैं हूँ एस्ट्रोलॉजर अलमास यूनुस। आज की वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं ज़ायजा इमरान खान पर और देखेंगे कि इमरान खान साहब का 5 सितंबर से 5 अक्टूबर तक का ज़ायजा कैसा रहता है। कुछ चीज़ें आप लोगों के साथ तफसील से शेयर कर दूँ। एक तो ज़ायजा लिखने में लेट इसलिए होगी क्योंकि पहले ग्रहण का ज़ायजा लिखा था और आपको पता है कि ग्रहण तकरीबन 15 दिन तक अपने असरात देता है और जैसे ही ग्रहण के असरात ख़त्म होते हैं तब से सूरज की असरात सूरज ग्रहण के असरात शुरू हो जाते हैं, बल्कि उस वक्त सूरज ग्रहण लग चुका होता है और 15 दिन पहले उसका ग्रहण भी असरात देने शुरू हो जाता है। तो इस तरह ओवरऑल देखें तो ये महीना खान साहब के लिए कोई बहुत ज़्यादा सूटेबल नहीं रहने वाला। खान साहब क्या पूरी दुनिया के लिए किसी तरह से भी ये मंथ सूटेबल नहीं है, लेकिन खान साहब के लिए थोड़ा सा क्रिटिकल इसलिए कि दोनों ग्रहण उनके इसी एक मंथ के ज़ायजा में आ जाएंगे और इसके बायस खान साहब के लिए मुश्किलात बढ़ जाएंगी। जैसा कि मैंने आप लोगों के साथ ग्रहण का ज़ायजा शेयर किया है तो उसके रिज़ल्ट आइंदा 10 दिन में भी खान साहब के ज़ायजे में नज़र आएंगे, जो कि ऑलरेडी कुछ अपने नताइज तो हमें मिल चुके हैं और बाकी के नताइज भी आपको उनके ज़ायजा में नज़र आएंगे। उसके साथ सूर्य ग्रहण के नताइज नज़र आएंगे। तो ये ज़ायजा खान साहब के लिए बहुत अच्छा भी नहीं है और उसके अलावा इम्पोर्टेंट भी है। बहरहाल इस ज़ायजे में हम आने वाले दिनों में सूर्य ग्रहण के असरात को भी डिटेल से देखेंगे। तो बढ़ते हैं अपने वीडियो की तरफ। इसमें हम खान साहब के ज़ायजे को शेयर करेंगे। इससे पहले कि मैं अपनी वीडियो का आगाज़ करूं, जो लोग मेरे चैनल पर न्यू हैं सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि मेरी आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आप लोगों को रिसीव हो सके। इससे जो लोग अपना बर्थ चार्ट बनवाना चाहते हैं, स्क्रीन पर मेरे नंबर मौजूद है, इन पर मेरे से रब्ता कर सकते हैं। बहुत ही मुनासिब सी फीस के साथ मुकम्मल रहनुमाई दी जाती है। तो बढ़ते हैं अपनी आज की वीडियो की तरफ। आप लोगों के साथ मैंने चांद ग्रहण के असरात में शेयर किया था कि इस माह में खान साहब के खान साहब के लिए जलसे जुलूस अवामी तहरीकें जो हैं वो ज़ोर पकड़ेंगी। तो आप लोगों ने देखा कि जलसे तो हो रहे हैं और नेक्स्ट भी 11 सितंबर को भी एक जलसा अनाउंस किया गया है। तो यहाँ पर अवाम की सपोर्ट खान साहब के साथ है। इसके अलावा मैंने आप लोगों के साथ एक तफसील से प्रेडिक्शन शेयर की थी कि इदारे हुकूमत खान साहब के खिलाफ खड़े हो जाएंगे और उनके खिलाफ चालें चलने की कोशिश करेंगे, जिसका रिजल्ट आपने देख लिया कि तैयब नामी सहाफ़ी ने अलीमा खान साहब के ऊपर एक बयान किया है, जिसकी वजह से अवाम ने उसको बहुत ज़्यादा उसी वक्त आड़े हाथों लिया और उसके नतीजे में पूरी जर्नलिज्म ने, मीडिया ने अलीमा खान साहिबा का जलसा या उनकी तकरीर नशर करने पर पाबंदी लगा दी। तो ये मैंने आप लोगों के साथ शेयर किया कि मुकम्मल तौर पर इदारे जो हैं उनके ख़िलाफ़ खड़े हो गए और इसमें मैंने क्लियर बताया था कि खान साहब की बहनों को, उनकी यानी फैमिली को, क्योंकि उनकी फैमिली में तो उनकी सिस्टर्स आती हैं इस वक्त, तो उनको बहुत ज़्यादा दबाव का सामना करना पड़ेगा। वो आप लोगों ने देख लिया। सबसे पहले एक नतीजा नज़र आया कि उनकी सिस्टर को अंडा मारा गया, जो कि 2 ख़वातीन थीं और उनको भगाने के लिए उस वक्त के जो इंस्पेक्टर थे उन्होंने सपोर्ट किया। ये पीटीआई का कहना है। जबकि दूसरी तरफ अगर देखा जाए तो मुखालिफ टीम्स का कहना कुछ और ही है और इस वक्त इंटायरली नेक्स्ट डे या 2 दिन बाद दोबारा से एक वाक़या होता है जिसमें उनकी सिस्टर को इस एक तैयब नामी सहाफ़ी की तरफ से तनकीद का निशाना बनाया जाता है। तो इसमें देखें कि मैंने आप लोगों के साथ एक और प्रेडिक्शन शेयर की थी कि कानूनी मामलात और जो अदालत है उनकी तरफ से नेगेटिव
چیزیں سامنے آ سکتی ہیں۔ ظاہر سی بات ہے اس پر پرچہ ہو گیا، ایک قانونی معاملہ کیا گیا۔ اب جو بات کی جاتی ہے کہ اس وقت عدالتیں کچھ فیصلہ کریں گی تو مجھے وہ فیصلے منفی آتے دکھائی دیتے ہیں۔ اس کی ریزن کیا ہے؟ پہلے تو خان صاحب کے تھرڈ ہاؤس میں گرہن لگا ہے، اور تھرڈ ہاؤس کمیونیکیشن کا گھر ہے، میڈیا کا گھر ہے، تو اس کا آپ نے رزلٹ سامنے دیکھ لیا۔ تھرڈ ہاؤس سبلنگس ہے اور ان کی بہنوں پر جو معاملات ہوئے وہ آپ لوگوں نے دیکھ لیے۔ اب عمران خان کے بیانیے کو، ان کی تقریر کو، یہ میں نے آپ کو بڑی تفصیل سے بتایا ہے کہ شیئر کرنے پر پابندی لگائی جائے گی۔ تو عمران خان صاحب تو چونکہ جیل میں بیٹھے ہوئے ہیں اور وہ خود سے کوئی بھی تقریر نہیں کر سکتے، ان کا جو میسیج ہے لوگوں تک، عوام تک کنوے کرنا جو کام ہے حلیمہ خان صاحبہ، ان کی سسٹر سر انجام دے رہی ہیں، اور اس کو روکنے کے لیے یہ سارا ڈرامہ کیا گیا، یہ ان کے پارٹی کا کہنا ہے، اور آپ دیکھیں کہ وہ ہوا۔ میڈیا اور سوشل میڈیا پر اس کے بہت زیادہ اثرات مرتب ہوں گے۔ اب میڈیا نے تو چونکہ پابندی لگا دی، انہوں نے کہا کہ ہم آپ کا کوئی بھی بیان نشر نہیں کریں گے، جس پر حلیمہ خان صاحبہ کا کہنا تھا کہ ہاں آپ ہماری سوشل میڈیا ٹیم ہی کافی ہے۔ اب سوشل میڈیا ٹیم کی اگر بات کی جائے تو وہ کریں گی تو ضرور، لیکن اس وقت جیسا کہ پہلے سے ایک کھیل کھیلا جاتا تھا، جیسا کہ پہلے آپ لوگوں نے دیکھا کہ جب ایسی کوئی صورتحال بنتی ہے تو سوشل میڈیا ورکرز کو بھی بہت زیادہ مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے، ان کو جیلوں میں ڈالا جاتا ہے، اور اس طرح کی کچھ ایکٹیویٹیز جو ہیں وہ نیگیٹو اب دوبارہ سے ہمیں دیکھنے کو ملیں گی۔ اب اس تمام پیریڈ میں ان کی ذاتی گرفتاریاں جو ہیں وہ بھی سامنے آئیں گی، فیملی کی، کچھ ورکرز کی، اور اس کے علاوہ ان کا ذہنی سکون ڈسٹرب کرنے کے لیے خاص کوششیں کی جائیں گی۔ اب گرہن کی وجہ سے سخت سیاسی دباؤ ان کو فیس کرنا پڑے گا، جبکہ دوسری طرف اگر ہم سورج گرہن کی بات کرتے ہیں تو جو گرہن آنے والا ہے وہ ان کے 9th ہاؤس میں لگے گا، عدلیہ کا گھر، قسمت کا گھر، مذہب کا گھر، تو یہاں پر یہ سارے بھی سامنے آئیں گے نتائج، وہ بھی تفصیل سے آپ کے ساتھ شیئر کروں گی۔ پارلیمنٹ اور اداروں میں نے پہلے بھی چاند گرہن کی ویڈیو میں بتایا کہ ایک شدید سیاسی بحران پیدا ہو جائے گا۔ عمران خان صاحب کو عوامی ہمدردی تو ملے گی، لیکن ابھی فی الحال اقتدار میں آنا یا اقتدار کی بات کی جائے تو وہ ملتا دکھائی نہیں دیتا ہے۔ یوتھ اس وقت بہت زیادہ ایکٹیویٹ ہوگی، یوتھ جو ہے عمران خان صاحب کی چھوٹی سی بات، چھوٹی سی سپیچ کو لے کر بہت زیادہ ایکٹیو ہو جائے گی، اور یہ شروع سے ہوتا ہے کہ جیسے یہ حلیمہ خان صاحبہ عمران خان صاحب کا بیان یا ان کا میسیج پبلک تک پہنچاتی ہے، یعنی کہ یوتھ تک پہنچاتی ہے، تو فوری طور پہ یوتھ میں ایک نئی زندگی کی لہر دوڑ جاتی ہے، وہ ایک دم سے ایکٹیو ہو جاتے ہیں۔ تو اس وقت بھی یہ سچویشن مکمل طور پر نظر آ رہی ہے، یوتھ جو ہے فل ایکٹیو ہو جائے گی۔ اب ہم لوگ دیکھتے ہیں کہ خان صاحب کے جو پازیٹیو چیز مجھے اس وقت میں نظر آتی ہے کہ عالمی سطح پر ان کے بیانیے کو بہت زیادہ اہمیت ملے گی، اور بیرونی ممالک کی طرف سے ان کو بہت زیادہ حمایت مل سکتی ہے، اور عوامی سطح پر بھی ان کو بہت زیادہ حمایت ملے گی، یعنی کہ اس تمام پیریڈ میں عمران خان صاحب کی پاپولیرٹی پہلے سے زیادہ انکریز ہو رہی ہے، لیکن حکومت اور عدالتیں جو ہیں ان کا سخت مزاحمت فی الحال بھی برقرار رہے گی، اس میں مجھے کسی قسم کی تبدیلی نظر نہیں آتی ہے۔ تو یہاں پر نیکسٹ جو آنے والا ٹائم ہے اس میں سیاسی بحران مجھے بڑھتا ہوا دکھائی دیتا ہے، اور یہاں بیرونی حمایت جو ہے وہ بڑھتی ہوئی دکھائی دیتی ہے۔ جیسے ہی خان صاحب کی عوامی تحریک جو ہے وہ زور پکڑتی ہے، لوگوں کی ہمدردیاں زور پکڑتی ہیں، اس کے ساتھ ہی ساتھ تحریک جو ہے اس میں مزید نئے مرحلے آئیں گے، اس میں مزید شدت آئے گی، اور ایک نئی جان بھی بڑھتی ہوئی دکھائی دیتی ہے۔ تو باقی جیسے ہی سورج گرہن کا ذائچہ لکھتی ہوں اس میں میں آپ کو بتاؤں گی کہ سورج گرہن کے امپیکٹ کیا ہوں گے۔ اوورال امپیکٹ جو ہے
इस मंथ के वो मैं आपके साथ शेयर कर चुकी हैं, कुछ चीज़ें डिफरेंट होंगी उसको भी आपके साथ शेयर करूँगी। ये एक मुख्तसर सी वीडियो थी जिसमें मैंने पूरे मंथ के ज़ायचे को तफसील से शेयर किया। आने वाली मैं वीडियो में ग्रहण के ज़ायचे को शेयर करूँगी और उसके बाद इमरान खान साहब का 5 अक्टूबर को नया सालाना ज़ायचा शुरू हो रहा है, उसको भी तफसील से शेयर करूँगी। ये एक मुख्तसर सी वीडियो थी जिसमें बहुत सारे पॉइंट शेयर किए। इस मुख्तसर सी वीडियो के साथ ही मैं आप लोगों से इजाज़त चाहूँगी। अपना और अपने प्यारों का बहुत सा ख्याल रखिएगा और मुझे भी दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।